मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, खिलाफत उस्मानिया का दौर हमारी तारीख़ का वो सुनहरी ज़माना है जो हमें इस बात का यकीन दिलाता है कि मुसलमान एक मर्तबा फिर सारी दुनिया पर हुक्मरानी कर सकते हैं। ड्रामा सीरियल अर्तुग़रुल गाज़ी के बाद ड्रामा सीरियल कुर्रतुल उस्मान की पाकिस्तान में रिकॉर्ड तोड़ मकबूलियत के बाद खिलाफत उस्मानिया के बारे में लोगों की दिलचस्पी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जिसकी वजह से हम एक निहायत ही मुनफरिद सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको खिलाफत उस्मानिया या ओटोमन एम्पायर के तमाम हुक्मरान के बारे में बारी बारी निहायत ही तफसील के साथ बताएंगे। आपकी खिदमत में पेश है इस सीरीज़ का पहला हिस्सा, जो कि सल्तनत उस्मानिया के पहले सुल्तान उस्मान गाजी के बारे में है। इससे पहले हम उस्मान गाजी के वालिद अर्तुग़रुल गाजी के बारे में एक तफसीली वीडियो बना चुके हैं, तो अगर आप वो भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या ऊपर आई कार्ड में आ जाएगा। गुजारिश है कि पहले उस वीडियो को देख लें ताकि आप लोगों को ये वीडियो सही तरह से समझ आ सके, क्योंकि सल्तनत उस्मानिया की असली बुनियाद अर्तुग़रुल गाजी नहीं रखी थी। तो चलिए हम अपनी इस सीरीज़ की पहली वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। लेकिन उससे पहले तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल नॉलेज की दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और साथ मौजूद घंटी के निशान को भी दबा दें, ताकि हम आपके लिए इस चैनल पर जो भी वीडियोस अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी से मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की इस मालूमाती वीडियो को। 1258 ईस्वी, ये वो साल था जब अर्तुग़रुल गाजी और हलीमा सुल्तान के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ, जो कि अर्तुग़रुल गाजी का सबसे छोटा बेटा था। इसका नाम उस्मान रखा गया। उस्मान इस साल पैदा हुआ जिस साल बगदाद में अब्बासिया सल्तनत का खात्मा हुआ। इसी उस्मान की तरफ उस्मानी सल्तनत मंसूब की जाती है। उस्मान की पैदाइश का दौर वो था जब उक्ताई खान की क़ियादत में मंगोल पूरी दुनिया पर छा रहे थे। इस दौर में मुसलमानों ने बड़ी मुसीबतें देखी। मंगोल हर तरफ अपनी ताकत का लोहा मनवाने में कामयाब हो रहे थे। उस्मान की पैदाइश वाले साल ही मंगोलों ने बगदाद पर हमला करके खिलाफत अब्बासिया को बिल्कुल ख़त्म कर दिया। मशहूर मुअर्रिख़ इब्न कसीर लिखते हैं, मंगोल शहर की तरफ बढ़े और मर्द, औरतों, बच्चों, बूढ़ों, जवान और अलगर सब लोगों को कत्ल कर दिया। बहुत से लोग वहां से जंगलों और गैर आबाद इलाकों की तरफ छुपने की गर्ज से भाग निकले। इन वहशियों ने यूं खून रेजी की कि खून गलियों में बारिश के पानी की तरह बहता था। किसी की भी जान बख्शी ना हुई सिवाय यहूदियों, नसरानियों और उन लोगों के जिन्होंने इनकी पनाह ली। उम्मत मुस्लिमा इस वक्त बिल्कुल कमजोर थी और इसकी ताकत जाती रही थी। इसी दौर में उस्मान की पैदाइश हुई। उस्मान का अपने वक्त के मशहूर बुजुर्ग शेख अदाबाली से काफी गहरा ताल्लुक था। उस्मान गाजी अक्सर शेख अदाबाली के यहाँ जाया करते थे। एक दफा का जिक्र है कि उस्मान गाजी शेख अदाबाली की दरगाह पर सोए हुए थे तो उसने एक ख्वाब देखा कि एक चांद शेख अदाबाली के सीने से नमूदार हुआ और उस्मान के सीने में उतर गया, और एक दरख्त इसके पहलू से नमूदार हुआ जो देखते ही देखते बढ़ता चला गया, यहाँ तक कि इसकी शाखें आसमान तक छा गई। दरख्त की जड़ से दुनिया के 4 बड़े दरिया निकल कर बह रहे थे और 4 बड़े बड़े पहाड़ इसकी शाखों को संभाले हुए थे। इसके बाद इंतहाई तेज हवा चली और इस अजीमुशान दरख्त की पत्तियों का रुख एक अजीमुशान शहर की तरफ हो गया। ये शहर एक ऐसी जगह वाक़िया था जहाँ 2 समंदर और 2 दरिया मिलते थे और वो एक अंगूठी की तरह दिखाई दे रहा था। उस्मान गाजी को ये अंगूठी बहुत पसंद आई और वो इस अंगूठी को पहनना चाहता था, मगर इससे पहले कि वो उसको पहनता इसकी आंख खुल गई। उस्मान ने जब ये ख्वाब शेख अदाबाली से बयान किया तो शेख अदाबाली ने उस्मान को मुबारकबाद दी और फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें और तुम्हारी औलाद को इस्लाम की खिदमत के लिए चुन लिया है। इसके बाद शेख अदाबाली ने अपनी बेटी बाला खातून की शादी उस्मान गाजी से कर दी। उस्मान गाजी के ख्वाब में नजर आने वाले 4 बड़े दरिया, दरिया दजला, दरिया फरात, दरिया नील और दरिया दनियोग थे, और 4 पहाड़ कोहे तूर, कोहे बलगान, कोहे काफ और कोहे अकलस थे। बाद में उस्मान की औलाद के ज़माने में चूँकि सल्तनत इन दरियाओं और इन पहाड़ों तक फैल गई थी, इसलिए ये ख्वाब दरअसल सल्तनत उस्मानिया की वसअत की एक पेशन गोई भी थी। शहर से मुराद कुस्तुनतुनिया का शहर था, जिसको उस्मान के बाद उसकी औलाद सुल्तान मोहम्मद फातेह ने फतह किया। तारीख़ इस्लाम में किसी ख़ानदान की हुकूमत इतने अरसे नहीं रही जितने अरसे तक आले उस्मान की हुकूमत रही, और ना ही किसी ख़ानदान में आले उस्मान के बराबर काबिल हुक्मरान पैदा हुए। उस्मान बड़ा बहादुर और अक्लमंद हुक्मरान था। रियाया के साथ अदल व इंसाफ करता था। इसकी ज़िंदगी सादा थी
اور اس نے کبھی دولت جمع نہیں کی تھی۔ مال غنیمت میں سے یتیموں اور غریبوں کا حصہ نکالنے کے بعد یہ سپاہیوں میں تقسیم کر دیتا تھا۔ وہ بہادر، نڈر، رحم دل اور ایک جنگجو شخصیت کا حامل تھا، اور اس کی ان خوبیوں کی وجہ سے ہی ترک آج بھی اس کا نام بڑی عزت سے لیتے ہیں۔ اس کے بعد یہ رواج ہو گیا کہ جب کوئی بادشاہ تخت پر بیٹھتا تو عثمان کی تلوار اس کی کمر کے ساتھ باندھی جاتی تھی اور دعا کی جاتی تھی کہ خدا اس میں بھی عثمان جیسی ہی خوبیاں پیدا کرے۔ عثمان جب ایک شہر خراجہ حصار میں قاضی مقرر ہوا تو اس نے ایک جھگڑے میں ایک مسلمان کے خلاف حکم سناتے ہوئے بازنطینی نصرانی کے حق میں فیصلہ کر دیا۔ بازنطینی کو اس سے بڑا تعجب ہوا اور اس نے عثمان سے پوچھا، آپ میرے حق میں فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں جبکہ میں آپ کے دین پر نہیں ہوں؟ عثمان نے اسے جواب دیا، میں تمہارے حق میں فیصلہ کیسے نہ دوں جبکہ اللہ تعالیٰ جس کی ہم بندگی کرتے ہیں ہمیں انصاف کرنے کا حکم فرماتا ہے۔ عثمان کے اس عدل و انصاف کی بدولت اس شخص اور اس کے گھر والوں کو ہدایت نصیب ہوئی اور وہ مسلمان ہو گئے۔ 1281 میں ارطغرل غازی کی وفات کے بعد عثمان جب اپنی قوم کا سردار مقرر ہوا تو اس نے کافی دانائی کا مظاہرہ کیا اور سلطان علاء الدین کی نصرانیوں کے خلاف لڑنے میں مدد کی۔ بہت سے ناقابل شکست شہروں اور مضبوط قلعوں کو فتح کرنے میں اس کے ساتھ رہا۔ اسی وجہ سے دولت سلجوقیہ روم کے فرما روا سلطان علاء الدین عثمان کو کافی عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے اور اسے اپنے نام کا سکہ ڈھالنے اور اپنے ماتحت علاقوں میں اپنے نام کا خطبہ پڑھنے کی اجازت دے دی۔ 1299 میں جب سلجوقی سلطنت بالکل ختم ہو گئی تو عثمان نے اپنے مفتوح علاقوں میں خود مختار سلطنت قائم کی جو کہ سلطنت عثمانیہ کے نام سے مشہور ہوئی۔ عثمان کی نوزائیدہ سلطنت کی سرحد قسطنطنیہ کی بازنطینی سرحد سے ملی ہوئی تھی۔ یہ وہی بازنطینی حکومت تھی جو عربوں کے زمانے میں رومی سلطنت کے نام سے مشہور تھی، مگر اب یہ بازنطینی سرحد بہت ہی چھوٹی اور کمزور ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی عثمان غازی کی سلطنت کے مقابلے میں بہت بڑی اور طاقتور تھی۔ 1301 عیسوی میں جب بازنطینی سلطنت نے بروسا، مادانوس، ادرا، نوس، قطع اور قسطلہ کے نصرانی امراء کو ساتھ ملا کر عثمان کی نوزائیدہ سلطنت کو ختم کرنے کی ٹھانی تو عثمان اپنی فوجوں کو لے کر آگے بڑھا، خود جنگوں میں گھس گیا اور صلیبی فوجوں کو ناکوں چنے چبوائے اور شجاعت و بہادری کا وہ مظاہرہ کیا جس کی وجہ سے عثمانیوں کے نزدیک اس کی طاقت ضرب المثل بن گئی۔ عثمان کے مفتوح علاقوں کے قریب بسنے والے لوگوں کو جب علم ہوا کہ وہ دین اسلام کا ایک مخلص سپاہی ہے تو وہ اس کی مدد کرنے کے لیے کمر بستہ ہو گئے اور ایک ایسی اسلامی سلطنت کے ستونوں کو مستحکم کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے جو اسلام دشمن نصرانی سلطنت کے سامنے ناقابل عبور دیوار بن گئی۔ 1308 عیسوی میں عثمان نے یک کے بعد دیگرے قطع، لفقہ، آکھ حصار اور کوج حصار کے قلعے فتح کیے اور اس کے بعد 1313 عیسوی میں کوا، یکیجا، تراکولوا اور تکر بیکاری جیسے عظیم الشان قلعے فتح کیے۔ انہی قلعوں کی فتوحات نے بروسا شہر کی فتح کو آسان بنا دیا، حالانکہ بروسا جیسا شہر مشکل ترین معرکہ تھا۔ کئی سال تک عثمان اور بروسا شہر کے درمیان سخت معرکے ہوئے، لیکن بالآخر نصرانی سپہ سالار کو سر جھکانا پڑا اور شہر عثمان کے حوالے کرنا پڑا۔ شہر کا امیر عثمان کے جذبہ ایمانی سے کافی متاثر ہوا اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ سلطان نے اسے اپنی فوج میں شامل کر لیا اور وہ بعد میں دولت عثمانیہ کے معروف سپہ سالاروں میں شامل ہوا۔ بازنطینی سلطنت کے کئی سپہ سالار عثمان کی شخصیت سے متاثر ہوئے، حتیٰ کہ عثمانی فوجوں کی صفیں نو مسلم سپہ سالاروں سے بھر گئی۔ اس کے علاوہ بہت سے اسلامی جماعتیں خدمت اسلام کے جذبے سے سرشار سلطنت عثمانیہ کے جھنڈے کے نیچے جمع ہو گئی۔ اس طرح سلطنت عثمانیہ پھیلتی گئی اور وسیع سے وسیع تر ہوتی چلی گئی۔ عثمان غازی کے بالا خاتون کے بطن سے 5 بیٹے پیدا ہوئے جن کے نام یہ ہیں: اور خان، پزارلی بے، کوبان بے، علاء الدین پاشا اور حامد بے۔ جب عثمان بستر مرگ پر تھا تو اس نے اپنے بیٹے اور خان کو وصیت کرتے ہوئے تاریخی الفاظ کہے جو کہ یہ ہیں: جہاد فی سبیل اللہ کے تسلسل کو قائم رکھتے ہوئے دین اسلام کو ہمیشہ سر بلند رکھنا، مکمل ترین جہاد کے ذریعے اسلام کے مقدس جھنڈے کو تھامے رکھنا، ہمیشہ اسلام کے خادم رہنا۔ میری نسل سے جو شخص بھی حق اور عدل سے روگردانی کرے گا روز حشر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہے گا۔ یہ وصیت ایک ضابطہ تھی جس پر بعد میں عثمانی عمل پیرا رہے اور اسلامی تہذیب و تمدن کو ان دور دراز علاقوں تک پہنچایا جہاں تک اسلامی جھنڈا پہنچا۔ یہ عظیم فرزند اسلام 1326 کو جب اس جہان فانی سے رخصت ہوا
तो सल्तनत उस्मानिया का रुकबा 16,000 मुरब्बा किलोमीटर था और वो अपनी अलहदा मुमलिकत के लिए बहरे मरमरा तक रास्ता बनाने में कामयाब हुआ। और इस दौर के दो अहम शहर इंजिक और बरूसा, जो बाज़ंतीनी सल्तनत में काफ़ी अहमियत के हामिल समझे जाते थे, फतह हुए। उस्मान के बाद उसका जानशीन उसका सबसे बड़ा बेटा और खान मुकर्रर हुआ। वफात के बाद उस्मान को बरोसा में दफन किया गया। 1855 में आने वाले एक जल्जले की वजह से उस्मान अव्वल का मज़ार मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोझ हो गया, लेकिन 1868 में सुल्तान अब्दुल अजीज़ ने यह मज़ार दोबारा तामीर किया, जो आज भी बरोसा में ही मौजूद है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके अपनी पसंद का इजहार करें। सल्तनत उस्मानिया के दूसरे सुल्तान और खान गाजी की ज़िंदगी पर मुकम्मल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी के निशान को भी दबा दें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आज की वीडियो यहीं तक। आपसे मिलते हैं इस तरह की एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।